बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलामु अलैकुम। अब जनाब अब्दुल मुत्तलिब को अब्दुल्ला की शादी की फ़िक्र दामन गिर हुई। इस दौरान एक दिन इनके पास यशरब से बनी ज़हरा के सरदार वहब बिन अब्दुल मुनाफ आए और उन्होंने उन्हें अब्दुल्ला की ज़िंदा बच जाने पे मुबारकबाद पेश की। और जब मेहमान ग्रामी की नज़र अब्दुल्ला पर पड़ी तो इन्होंने फुर्त मोहब्बत से आगे बढ़कर उन्हें गले लगा लिया और इनकी पेशानी चूम ली। इनकी आंखें खुशी के आंसू से डबडबा गई और कहने लगे, बेटे, तुम्हारी ये आजमाइश पूरी कौम के लिए आजमाइश बन चुकी थी और मुझे तो यूँ महसूस हो रहा था कि जो छुरी तुम्हारे वालिद तुम्हें ज़ुबा करने के लिए तेज़ कर रहे थे वो तुम्हारे गले तक पहुंचने से पहले मेरे दिल के टुकड़े टुकड़े कर देगी। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। मुझे आपके जज्बे इखलास की शिद्दत का भरपूर एहसास है। आखिर खिस्सा और ज़हरा दो भाई ही तो थे। फिर वो गुफ्तगू का रुख एक दूसरे मौजू की तरफ मोड़ते हुए बोले, वहाब भाई, अब मैं अब्दुल्ला की शादी करना चाहता हूँ। इस बारे में आपकी क्या राय है? वहाब ने जवाब दिया, कोई भी कुरैशी लड़की अब्दुल्ला से शादी को अपनी तमन्नाओं के महराज समझेगी। अलबत्ता मुश्किल ये है कि कुरैश में बहुत कम लड़कियाँ ऐसी होंगी जो नेक सीरती में अब्दुल्ला के हम पल्ला हो। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, क्या बनी ज़हरा में कोई ऐसी लड़की मिल सकती है? वहाब ने कहा, आल ज़हरा की इससे ज़्यादा इज़्ज़त अफजाई क्या होगी कि इनका रिश्ता सरदार मक्का अब्दुल मुत्तलिब से कायम हो और इनकी किसी बेटी को अब्दुल्ला जैसा दूल्हा मिले जो बिलाशुबा मक्का मुकरमा का सबसे खूबसूरत नौजवान है। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, अगर आप इत्तेफाक करें तो अब्दुल्ला की शादी आमिना से कर दी जाए। वहाब ने कहा, मेरे नज़दीक आमिना के लिए इससे बेहतर कोई रिश्ता नहीं हो सकता। वो अब्दुल्ला की इंतहा फरमाबरदार बीवी साबित होगी। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, अल्लाह ताला इस रिश्ते को बाबरकत करे। हम जल्द आपके यहाँ आ रहे हैं ताकि बात पक्की हो जाए। प्रोग्राम के मुताबिक जनाब अब्दुल मुत्तलिब अपने साहबजादे अब्दुल्ला के हमरा यशरब तशरीफ़ ले गए। बनी ज़हरा ने अपने रिवायत के मुताबिक ज़ियाफ़त का एहतमाम किया। निकाह सादगी से अंजाम पाया। सैयदना अब्दुल्ला 3 रोज़ ससुराल में रहे और फिर अपनी अहलिया सैयदा आमिना के साथ मक्का चले गए। इधर मक्का मुकरमा में इस खबर से खुशियों की लहर दौड़ गई। हर तरफ मुसर्रत का समा था। लोग दावत वलीमा में अब्दुल मुत्तलिब के ज़ुबा किए हुए ऊँटों का लजीज गोश्त तनाविल कर रहे थे। दस्तरख्वान की वसीयत का ये आलम था कि इंसान ही नहीं, फ़िज़ाओं में उड़ने वाले परिंदे और पहाड़ों में रहने वाले जानवर भी इससे अपनी अपनी भूख मिटाने का सामान कर रहे थे। और क्यों न हो, ये कौनैन के वाली आप मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदीन के निकाह की खुशखबरी थी, तो जाहिर है कुल कायनात इस खुशी के मौके पर खुशियाँ मना रही थी। हज़रत बीबी आमिना और हज़रत अब्दुल्ला को इकट्ठे रहते हुए ज़्यादा से ज़्यादा 20 दिन गुजरे होंगे कि हज़रत अब्दुल्ला एक तिजारती काफ़िले के साथ शाम के सफ़र की तैयारियां करने लगे। हज़रत अब्दुल्ला ने बीबी आमिना से कहा, मैं चंद माह बाद वापस आ जाऊंगा और मुझे यकीन है कि इस सफ़र में मैं खासा नफ़ा कमा कर लाऊंगा और हम अपनी ज़िंदगी आराम और खुशहाली से बसर करेंगे। आखिरकार हज़रत अब्दुल्ला काफ़िले के साथ रवाना हो गए और बीबी आमिना घर में इनकी वापसी का इंतज़ार करने लग गईं। हज़रत अब्दुल्ला को गए हुए 1 माह गुजर गया था। बीबी आमिना को महसूस हुआ कि वो माँ बनने वाली हैं। उन्हें मक्का की काहिना फ़ातिमा बनते मुर्रा की वो बातें याद आ गईं जो उसने हज़रत अब्दुल्ला से की थी। वो सोचने लगी कि अगर काहिना ने वाकई सच बातें की हैं तो फिर मेरा बेटा एक बहुत बड़ा इंसान होगा और ऐसा बेटा हर माँ के घर में पैदा नहीं होता।
یہ اپنی اہنی سیدنا اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام کی اولاد سے تو ہوگا، جن کی قربانی کی بجائے اللہ تعالیٰ نے جنت سے خصوصی مینڈا بھیجا تھا، اور یہ انہی حضرت عبداللہ کا بیٹا ہوگا جنہیں بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی جگہ 100 اونٹوں کی قربانی قبول کی تھی۔ اس اعتبار سے تو وہ ابن الزبین ہوگا، یعنی 2 زباں ہونے والوں کا بیٹا۔ مجھے یقین ہے میرا بیٹا اتنی اونچی شان والا ہوگا کہ اس جیسی شان کسی نے دیکھی نہ سنی ہوگی۔ سبحان اللہ۔ بی بی آمنہ خیالات میں گم انتہائی بے تابی سے شوہر کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ حضرت عبداللہ جلد از جلد واپس پہنچے تاکہ انہیں اپنے بیٹے کے بارے میں بتا سکے جو اس دنیا میں آنے والا تھا۔ اسی دوران میں انہیں معلوم ہوا کہ شام سے ایک قافلہ واپس آ رہا ہے۔ وہ یہ خبر سن کر ان کے دل کی بے تابیاں بڑھنے لگیں۔ انہیں امید تھی کہ اس قافلے کے ساتھ جناب حضرت عبداللہ بھی ہوں گے، اور ایسا نہ بھی ہوا تو قافلے والے ان کے بارے میں ضرور بتا سکیں گے۔ قافلہ مکہ مکرمہ پہنچا تو اہل شہر نے بڑھ چڑھ کر استقبال کیا اور خوشیاں منائی۔ کہیں کوئی بچہ اپنے باپ کے ساتھ لپٹ رہا تھا تو کہیں بیوی اپنے شوہر کے استقبال کر رہی تھی، اور کہیں کوئی باپ اپنے بیٹے پر اپنی محبتیں نچاور کر رہا تھا۔ غرضیہ کے جشن کا سماں تھا۔ ادھر بی بی آمنہ کی بے چینی بڑھ رہی تھی۔ عبد المطلب قافلے والوں سے مل کر گھر آئے تو انہوں نے بہو سے کہا، بیٹی آمنہ، عبداللہ کے بارے میں پریشان مت ہونا۔ قافلے والے کہتے ہیں کہ عبداللہ واپسی پر یثرب پہنچ کر بیمار پڑ گیا تھا، لہٰذا انہیں آرام اور علاج کی غرض سے یثرب کے محلہ بنی نجار میں ٹھہرا دیا تھا۔ خود ان لوگوں نے بھی رات وہیں قیام کیا تھا۔ میں نے حارث کو اس کا پتہ کرنے بھیجا ہے۔ امید ہے کہ وہ دونوں چند روز بعد مکہ واپس آ جائیں گے۔ حارث مدینہ پہنچے تو انہیں پتہ چلا کہ عبداللہ ان کے آنے سے پہلے ہی فوت ہو چکے ہیں، اور بنی نجارہ والوں نے انہیں اپنے قبرستان میں دفن کر دیا ہے۔ وہ دل گرفتہ ہو کر مکہ لوٹ آئے۔ عبد المطلب نے اپنے بیٹے کے انتقال کی خبر سنی تو ان کی آنکھیں جھلک پڑیں۔ وہ اپنے سب سے چہیتے بیٹے کی وفات کے صدمے سے تڑپ اٹھے۔ بی بی آمنہ کو حارث کی واپسی کا پتہ چلا تو انہوں نے اپنی لونڈی برقہ کو بھیجا کہ حقیقت حال معلوم کر کے آئیں۔ برقہ یہ ہولناک خبر سن کر چیختی چلاتی لوٹی۔ بی بی آمنہ نے اس کی چیخیں سنی تو اندر سے لرز کر رہ گئیں۔ انہیں اندازہ ہو گیا کہ برقہ اچھی خبر نہیں لائی، اور شاید اب وہ اپنے شوہر کو کبھی نہ دیکھ سکے گی۔ وہ خود کو تھام نہ سکی اور بستر پر گر پڑی، اور پھر انہیں گرد و پیش کی کچھ خبر نہ رہی۔ برقہ انہیں ہوش میں لانے کی تدابیر کرنے لگ گئی۔ اس نے ان کے چہرے پر پانی چھڑکا حتیٰ کہ انہیں ہوش آ گیا، مگر اب ان کی دنیا اجڑ چکی تھی۔ بی بی آمنہ سخت پریشان تھی کہ حضرت عبداللہ کے بعد ان کی پہاڑ جیسی زندگی کیسے کٹے گی، لیکن اچانک ان کا خیال اپنے اس بیٹے کی طرف گیا شوہر کی یاد کی صورت میں ان کے پیٹ میں تھا، اور جس کی پیدائش میں اب صرف چند ماہ باقی رہ گئے تھے۔ یہ خیال آتے ہی انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب وہ اپنے اس بیٹے کے لیے زندہ رہیں گی جس کے متعلق مکہ کی کاہنہ فاطمہ پیشن گوئی کر چکی تھی۔ اب اس کے آگے کا واقعہ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔ ایسی پیاری پیاری معلومات اور ایسے پیارے پیارے واقعے سننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔